बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद करता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है लोहे शर्फ ज़ोहरा शादी के हवाले से। जैसे कि आप जानते हैं कि स्यारा ज़ोहरा जो है वो 3 मई से अपने शर्फ में आ रहा है। शर्फ से मुराद किसी भी स्यारे की एक अरूज याफ्ता हालत होती है जिस वक्त वो स्यारा अपनी मुस्बत तरीन क़ुव्वत और ताकत पे होता है। पूरे साल में ये रोटेशन करता है, 12 घरों में अपनी मूवमेंट करता है स्यारा ज़ोहरा, और 12 घरों से गुजर के जब ये दोबारा अपनी मैक्सिमम पीक की पोजीशन पे पहुंचता है तो उस वक्त को जो है वो ज़ोहरा का शर्फ कहते हैं। यानी स्यारा ज़ोहरा जो है इस वक्त अपनी आला तरीन सलाहियतों और आला तरीन एनर्जी के ऊपर होता है। इस ख़ास वक्त में जो एक साल के बाद तकरीबन चंद घंटों का वक्त आता है या एक दिन का वक्त तकरीबन होता है, इस दौरान ख़ास तौर पर लोहे शर्फ ज़ोहरा शादी तैयार की जाती है। स्यारा ज़ोहरा को शादी का स्यारा कहा जाता है। एस्ट्रोलॉजी में जो है हर जायचे में जो है कोई ना कोई स्यारा किसी ख़ास काम से मंसूब होता है। जैसे स्यारा मुश्तरी जो है वो दौलत का स्यारा कहा जाता है। इस तरीके से स्यारा तारत को जो है वो इल्म हुनर का, स्किल्स का स्यारा, सफ़र का स्यारा कहा जाता है, इंसानी सलाहियत और एनर्जी का स्यारा कहा जाता है। इसी तरीके से आपके जो दीगर स्यारे हैं, स्यारा शम्स जो है इज़्ज़त और बुलंदी का, मर्तबे का स्यारा है। इस तरीके से स्यारा जो ज़ोहल है वो बंदिश, नहूसत, गर्दिश, बादसरात, इन सब चीज़ों को डील करता है। तो जबकि ये जो स्यारा है ख़ासतौर पर ज़ोहरा, ये शादी का स्यारा है। ज़ायचे में अगर शादी का स्यारा कमज़ोर हो तो शादी में ताख़ीर होती है, शादी में रुकावटें पड़ती है, शादी की बंदिश हो लग जाती है, अच्छे रिश्ते आते हैं लेकिन उसके बावजूद ना हो जाती है, और शादी मंगनी होकर टूट जाती है। अगर कोई पसंद की शादी करना चाहे तो पसंद की शादी नहीं हो पाती, और हर काम में शादी के मामले में रुकावट दर रुकावट होती चली जाती है, और बाज़ का इतनी रुकावट बढ़ जाती है कि शादी की उम्र गुजरना शुरू हो जाती है। तो ऐसे तमाम लड़के लड़कियां जिनकी शादी की उम्र गुजर रही है, जिनकी शादी की बंदिश जो लगी हुई है, वो चाहे किसी जादू की वजह से है, चाहे किसी नज़र बद की वजह से है, या मंगल योग की नहूसत की वजह से है, या स्यारा ज़ोहरा की नहूसत की वजह से है, तो ऐसे तमाम अफराद के लिए ये बहुत ही ख़ास बाबरकत वक्त है जिसमें वो अपनी इन तमाम नहूसतों का जो स्यारा ज़ोहरा के ऊपर पड़ चुकी हैं, जो आपकी शादी के स्यारे के ऊपर पड़ चुकी हैं, वो उन नहूसतों को ख़त्म करके आप जो है वो अपनी शादी की ज़िंदगी की जो है उसको कामयाब बनाएं। और शादी रिश्ते की बंदिश जिन लड़के लड़कियों की लगी हुई है, उनकी बंदिश को ख़त्म करने के लिए और अच्छी जगह पे शादी रिश्ते के लिए जल्द अज जल्द शादी हो, और अच्छी जगह पे शादी हो, अच्छा जीवन साथी मिले, अच्छा घर मिले, जो अच्छे अफराद मिले। ज़िंदगी में सिर्फ़ और सिर्फ शादी ही ना हो बल्कि अच्छी जगह पे शादी होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर अच्छी जगह पे शादी नहीं होती तो वो भी एक नई मुसीबत और एक मुश्किल जो है इंसान के लिए खड़ी हो जाती है। तो ऐसे तमाम मामलात और मसाइल के हल के लिए ख़ास तौर पर स्यारा ज़ोहरा का जो शर्फ है 3 मई से 10:38 पर यह टाइम शुरू होगा, और 4 मई को 5:54 पर ख़त्म हो जाएगा पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम इस्लामाबाद के मुताबिक। अगर आपका तल्लुक़ दुनिया के किसी भी मुल्क से है, आप यूरोप से हैं या अमेरिका से हैं या कनाडा से हैं या आप अरब से हैं या आप हमसाया ममालिक में किसी भी मुल्क एशिया के मुल्क से हैं, आप इस वतन इस जो टाइम है हमारे पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक आप अपने टाइम को एडजस्ट करके ये शर्फ ज़ोहरा का वक्त निकाल सकते हैं। और शर्फ ज़ोहरा की इन सातों के अंदर खसूसी तौर पर ये जो है खसूसी तौर पर यह अमल जो है तैयार किया जाता है लोहे शर्फ ज़ोहरा। लोहे शर्फ ज़ोहरा तैयार करने के लिए जो खसूसी तौर पर जिन सूरत का इंतखाब किया गया वो है सूरह ताहा। सूरह ताहा को जो है लड़कियों की नसीब कुशाई के लिए ख़ास तौर पर जो है बहुत मौसर जाना गया है। बुजुर्गान ने ख़ास तौर पे इसके मुतालिक कहा है कि ये सूरह मुबारका जो है ख़ास तौर पर ऐसे लड़के लड़कियों की जो किस्मत जो है वो बंध जाती है, रिश्ते शादी नहीं हो पाता या शादी रिश्ते के अंदर एक बंदिश लग जाती है, उसको तोड़ने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए और शादी में आसानी के लिए ये सूरह मुबारका जो है बहुत मौसर और बहुत ताकतवर है। और इसके अलावा इसमें नाम और वालदा का नाम, मसलन किसी का नाम जो है वो हीरा है और उसकी वालदा का नाम जो है वो सायरा है, तो उसके अदाद को आपने जमा कर लेना है, और उसके बाद जो है सूरह ताहा के अदाद जो है वो निकाल लेने हैं और उनको जमा करना है। स्यारा ज़ोहरा से मुतल्लिक़ जो अस्माउल हुस्ना है या काफ़ी हो, गनी हो, इनके अदाद को जमा आपने करना है,
اور اس کے بعد جو ہے اس سے متعلقہ جو خاص مراد یا حاجت ہے یعنی شادی میں آسانی ہو. یہ مقصد و حاجت ہے خاص طور پر کہ شادی کے رشتے کے معاملات جو ہیں وہ ہمارے ختم جو ہوئے ہوئے خراب ہوئے ہوئے ہیں، مشکلات میں پڑے ہوئے ہیں، بندش میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے اوپر سے بندش ختم ہو اور شادی رشتے میں آسانی ہو، چٹ منگنی پٹ بیاہ والی صورتحال ہو، جو مشکلات ہیں بندش کی جو شادی رشتے میں رکاوٹ آ رہی ہے وہ ختم ہو. تو اس کے لیے خاص طور پر یہ جو مقصد و حاجت ہے اس کے اعداد آپ نے نکالنے ہیں. ان سارے اعداد کو آپس میں جمع کر لینا. جمع کرنے کے بعد آپ نے ایک عدد جو اس کے متعلقہ جو مجموعی عدد نکالنے ہیں اس میں سے آپ نے اس میں نقش مربع بنانے کے لیے -30 کرنا ہے اور -30 کرنے کے بعد اس کو 4 پہ تقسیم کر دینا ہے. اگر تو آخر میں 1 یا 2 3 بچیں گے تو پھر خانوں میں کسر دیں گے، ورنہ اس کو کسر دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور 1 سے لے کر 16 خانے تک جو ہے یہ عمل تیار کیا جاتا ہے اور مربع نقش ہوتا ہے. اور اس کو چانچنے کا یہ طریقہ کار ہے کہ اگر چاروں طرف سے اعداد برابر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب نقش جو ہے وہ ٹھیک بن گیا. اس کو خاص طور پر کس وقت تیار کیا جاتا ہے؟ یہ لوح مبارکہ شرف زہرہ کی نیک ساتوں میں تیار کی جاتی ہے. اور شرف زہرہ میں بھی زہرہ کی اگر سات آ جاتی ہے، جیسے آپ جانتے ہیں 12 گھنٹوں میں مختلف ساتیں آتی ہیں. پہلے مشتری کی ہے، عطارد کی ہے، مریخ کی ہے، زہرہ کی ہے، زحل کی ہے، قمر کی ہے سات آتی ہے. اس کے بعد پھر یہ ساتیں دوبارہ رپیٹ ہوتی چلی جاتی ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سا وقت ایسا ہے کہ دوپہر کا وقت ہے یا شام کا وقت ہے یا صبح کا وقت ہے جس وقت سیارہ زہرہ کے ساتھ آ رہی ہے اور شرف زہرہ کا وقت چل رہا ہے. تو یہ تو سمجھ لیجئے کہ یہ ایک سونے پہ سہاگا والی بات ہے. اگر اس وقت کو آپ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور اس میں یہ عمل تیار کرتے ہیں تو یہ ایسے لگتا ہے کہ بہت ہی تیز بہدف عمل ہوتا ہے کہ ادھر عمل تیار کیا ادھر ہی رزلٹ آپ کو حاصل ہو گیا. اور اس کے بعد جو ہے سب سے پہلے اس کا اپنا حصار کر لیں. تیار کرنے سے پہلے لو اور اس کو میٹل کے اوپر کندہ کریں. جیسا کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دھات ہے، دھات پر یہ عمل تیار کیا جاتا ہے. میٹل پہ کندہ کریں، 16 خانے کا نقش بنائیں، خوشبو کا اہتمام کر لیں، باوضو ہو کے اس جگہ پہ بیٹھیں، اپنا حصار کر لیں. حصار کر کے جو ہے سورہ مبارکہ جو متعلقہ سورہ مبارکہ ہے اس کی تلاوت لگائیں، یا جو بھی سورہ مبارکہ جس خصوصی طور پہ جس سے عمل آپ کر رہے ہیں اس کی تلاوت جو ہے دوران عمل جو ہے وہ آپ لگائیں تو وہ زیادہ خیر و برکت کا باعث ہوتی ہے. اس سے لو کی چارجنگ بھی ہوتی رہتی ہے. اکثر دیکھا گیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری لو تو بن گئی لیکن اس کی چارجنگ نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک تو یہ ہوتی ہے کہ وہ مشین کی اور ٹھپے کی لو بنی ہوتی ہے، آٹومیٹک کسی پلانٹ کے اوپر لو تیاری ہوئی ہے، یا ٹھپے اور ڈائی سے بنی ہوتی ہے جس کا رزلٹ نہیں آتا. اگر یہ لو باقاعدہ کھدائی کر کے پراپر لوازمات نقش اور لوازمات روحانیت کے مطابق اور چارجنگ کر کے بنائی جائے تو اس کا رزلٹ ایسے سمجھیے کہ 1 ہفتے کے اندر ہی مل جاتا ہے. تو یہ لو کی جو خاص خاصیت ہے وہ اگر صحیح طریقے سے لو بنی ہو تو یہ بہت سریع الاثر ہوتی ہے، یعنی بہت فاسٹ افیکٹو ہوتی ہے. اور لوح مبارکہ یہاں سے تیار کر کے آپ نے متعلقہ جو ہے جو موکلات لکھنے ہیں اس سے متعلقہ جو زہرہ سے متعلقہ یا انسائل آپ نے یہ لکھنا ہے. اور اس کے بعد دوسری سائڈ پہ جو ہے آپ نے اسی طریقے سے یہ عمل جو ہے وہ کندہ کرنا ہے. اور سبحان الذی خلق الازواج یعنی پاک ہے وہ رب جس نے چیزوں کے جوڑے بنائے ہیں. اور آپ اس کو آپ جو ہے اس کے بعد اسماء الحسنی اور اس سے متعلقہ خاتم اور طلسمات جو ہے اس سے پیچھے آپ جو ہے وہ اس کو جو ہے کندہ کریں. اور اس کے بعد جو ہے اس سے متعلقہ جو موکلات ہیں ان کو جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ شامل کریں تو یہ عمل جو ہے آپ کا مکمل ہو جائے گا. تو یہ لوح شرف زہرہ خصوصی طور پر جو ہے اسی کام کے لیے بہت فائدہ مند ہے کہ جن لڑکے لڑکیوں کی شادی رشتہ پھنسا ہوا ہے، جیسے کہتے ہیں کہ یہ تاخیر کا شکار ہے، بندش لگی ہوئی ہے، کوئی بھی ایسا معاملہ چل رہا ہے جس سے رشتہ شادی نہیں ہو پا رہا، تو اللہ کے فضل و کرم سے ان کا رشتہ شادی جو ہے وہ ہو جائے گا. اور اس کے بعد جو ہے آپ نے یہ عمل جو ہے کندہ کر کے اور اس کی چارجنگ کر کے جو ہے اس کو اس خاص شرف کی ساتوں میں تیار کر لینا ہے. اگر آپ یہ لوح مبارکہ تیار کروانا چاہتے ہیں شرف کی ساتوں میں تو ہمارے نمبرز پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ذائچہ استخارہ سے ایک سوال کا جواب فری حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنا لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں، یا آپ اپنے مسائل کے حل کے لیے کوئی بھی لو بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوح مشتری، لوح عطارد، لوح مریخ، لوح زحل، 7 ستاروں کی لو، 12 برجوں کی لو، تو ہمارے نمبرز پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.